वेलकम बैक खातिन से शेख रशीद साहब, चौधरी शुजात साहब कह रहे हैं कि सदर मुशर्रफ और बेनजीर भुट्टो के दरमियान डील गोरे करवा रहे हैं। ये आपकी पार्टी का सदर कह रहा है गोरे करवा रही। गोरे कौन है? मुझे तो नहीं पता, मेरे शहर में तो गोरे गोरा कब्रिस्तान में ही रहते हैं। मैं तो कब्रिस्तान से आगे गोरे कौन से? मैं तो किसी गोरे को नहीं पता, लेकिन पाकिस्तान के हालात में अगर कुछ पाकिस्तान के दोस्त कोई रोल प्ले कर रहे हैं तो इट्स गोरे पाकिस्तान के दोस्त, पाकिस्तान का सियासी सेटअप बना रहे हैं। देखें, पाकिस्तान के हालात में हमारे साथ जो भी ऐसे आलम में जब हम इस इम्तहान में हैं, अगर हमारे लिए कोई कलमा खैर नेशनल कलमा खैर गोरे बता रहे हैं कि शराकत इख्तियार कैसे होगी, वजारतें कैसे मिलेंगी, 58(2)B का क्या होगा, इलेक्शन का क्या होगा। अगर गोरे ये बताते ना तो ये मसला तय हो चुका होता। अभी देखें ना, मसले वहां फंसे हुए हैं, अभी मसले तय नहीं हो पाए। गोरों की कोशिश है ना? नहीं, देखें, गोरो इस मुल्क की जोग्राफियाई हैसियत में सारी दुनिया की कोशिश है कि यहाँ अमन रहे। आप गोरे को छोड़े। नहीं, गोरे कौन है? चौधरी शुजात ने कहा गोरे कौन है? देखें, आप मुझे आपकी ख्वाहिश पे मैं बयान तो नहीं दे सकता ना। तो मैं कहता हूँ सारा मिडिल ईस्ट ये चाहता है कि सदर मुशर्रफ इस दौर में स्ट्रांग हो, यहाँ पीसफुल हालात हो, पीसफुल इलेक्शन हो। सारा वेस्टर्न वर्ल्ड चाहता है कि भी एक ऐसा माहौल। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम एक न्यूक्लियर फोर्स हैं, और मुझे सबसे ज्यादा जो खतरा है। शेख साहब, आप ये गोरे की वजाहत कर दें। मेरे पास मेरे नोटिस में अमेरिका करवा रहे हैं, मेरे नोटिस में नहीं। साहब ने बयान दिया, ऑन रिकॉर्ड है। ये आप चौधरी शुजात साहब से पूछें कि कौन से आपके इल्म में गोरे नहीं है? मेरे इल्म में कोई गोरा नहीं। मेरे इल्म में जो 3 आदमी हैं, वो जो बातचीत है वो मेरे इल्म में है। जब पहली दफा सदर साहब की बातचीत हुई, मैंने इशारों कनातों में उस वक्त भी कौम को कहा। चौधरी साहब नहीं मान रहे, वो कह रहे हैं कि सियासी शख्सियात को शामिल किया जाए। वो हसास अदारे के सरबराह को, वो चीफ ऑफ स्टाफ को, वो तारिक अजीज को नहीं मान रहे चौधरी शुजात। वो कह रहे हैं कि सियासी शख्सियात को शामिल किया जाएगा तो बात आगे बढ़ेगी। खुल के बगावत है। देखें, तय तो यही हुआ था कि जब चीज कोई फाइनल ऑन बोर्ड होगी, जब फाइनल होगी उनको ऑन बोर्ड किया जाएगा। 58(2)B तो तकरीबन डाइल्यूट हो चुकी है। जो बल्दियाती इलेक्शन का मसला था वो भी तकरीबन ये तय हो गया कि थोड़े दिन होंगे। क्या 58(2)B का क्या तय हुआ? जो कुछ भी तय हो गया, अब उसमें क्या तय हुआ बताइए। यानी सदर के पास इख्तियार रहेगा? नहीं, इख्तियार रहेगा जी। ये तय हो गया। यानी उसमें थोड़ा सा एक मसला जरूर है, लेकिन अगर आप मुझे अपनी बात खत्म करने देंगे, वरना मैं किसी और तरफ निकल जाऊंगा कि 58(2)B डाइल्यूट हो गया है। नेशनल ये जो लोकल बॉडीज हैं उसके चंद दिन 58(2)B पे क्या हुआ ये बताइए। अभी तो मेरा मतलब है आखिरी चीज रुकी हुई है ना। मैं करूंगा तो फिर कि सुप्रीम कोर्ट से तय होगा, सुप्रीम कोर्ट ने क्या तय करना है ये तो सुप्रीम कोर्ट ही फैसला करेगी जी। असेंबली से तय होगा। ये असेंबली के भी दिन थोड़े रह गए। अब तो आज तो 8 तारीख हो गई है। असेंबली में अगर 14 से पहले ही जाना है, अगर जाना है, वरना तो फिर वक्त बहुत तेजी से निकल गया है। ये एक चीज जो है, 3rd टाइम प्राइम मिनिस्टर, जिस पे लोगों को एतराज है मेरी राय पे। देखो, मैं कहता हूं जब असेंबलियां आएंगी, अगर कोई इतनी अक्सरियत से आता है तो वो अभी उसमें बड़ा वक्त है। प्राइम मिनिस्टर वही बनेगा जिसकी इस पर भी बगावत है आपकी मुस्लिम लीग में। असल मसला यही है, मैं समझता हूं एक नुक्ते का मसला है। यानी ना बेनजीर आए ना नवाज शरीफ आए, आपको घर बैठी ना दोबारा मतलब इलेक्शंस की भी क्या इतनी तकलीफ? मैं आपसे इत्तफाक करता हूं कि अगर कोई शख्स इतनी सारी इत्तफाक करता है और इतने सारे मामलात के लिए वो एग्री होता है, तो हमें उसको भी कुशन देना चाहिए। उसकी भी एक पॉलिटिकल पार्टी है। हमने ये समझ लिया है कि हमारी ही पॉलिटिकल पार्टी है, बाकी किसी की पाकिस्तान में पॉलिटिकल पार्टियां नहीं है। शेख साहब, एक बात ये बताइए, बदनसीबी से एक बात ये बताइए कि ये हसास अदारों का जो रोल है, अब यानी हमारे हसास अदारे तो चलें ठीक है, वो तो एक उनका रोल, वो तो हम देख ही रहे हैं। अब बाहर की इंटेलिजेंस के लोग, यानी अब दूसरे मुल्कों के इंटेलिजेंस के लोग आके हमारे यहाँ, यानी उनका कोई और शहजादा आता, बड़े हमारे, उनका इंटेलिजेंस चीफ आके पाकिस्तान में, मतलब ये क्या? ये इस बात की भी गमाजी करता है इंटेलिजेंस चीफ क्यों? नहीं, देखें मेरी बात सुने, सऊदी अरब में ये हाईएस्ट पोस्ट है। आप ये देखें, कोई और शहजादे तो उनका सफीर कर देता बात, कोई छोटा मोटा सफीर करता तो मेरे दोस्त असीरी का ये सारे लोग मानते। और प्रिंस जब लंदन के प्रिंस ने किया तो आपने माना। सो अब उन्होंने अपने भाई को भेजा है इंटेलिजेंस चीफ। सर क्या देखें, बड़ा अफसोस है। आप समझते हैं कि मतलब ये होता है इस तरह से? मतलब हमारे यहाँ तो CIA का चीफ कल को आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, फिर कोई और किसी मुल्क का देखें, अमेरिका के कितने सारे प्रेसिडेंट CIA चीफ गए, कितने सारे लोग इंटेलिजेंस एजेंसीज का एक पाकिस्तान की सालमियत के लिए और दूसरे मुल्कों के तल्लुकात के लिए एक रोल होता है। दूसरे मुल्कों की इंटेलिजेंस, दूसरे मुल्कों, हमारे मुल्क के
شاہ صاحب یا تو آپ کہہ لیں یا مجھے عرض کریں. دیکھیں آج کل ساری دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے چیف جو ہیں آپس میں ایک جوائنٹلی ان کا ایک تھنک ٹینک ہوتا ہے, ان کے ایک معاملات ہوتے ہیں, ان کے ایک ریلیشن ہوتے ہیں. بعض اوقات انٹیلیجنس چیف کے اتنے تعلقات ہوتے ہیں. جب ہمارے پر امریکہ کا ایمبارگو لگا ہوا تھا تو ہمارے امریکن جو انٹیلیجنس کے معاملات تھے ان سے کئی معاملات صدرتے تھے. یعنی ہم سب آخر میں ساری انٹیلیجنس کے ساتھ بیٹھ جاتی ہے, ISI, موساد, یہ سب. نہیں موساد کی تو بات نہ کریں, آپ نے تو بالکل ہی اباؤٹ ٹرن کر دیا. اچھا یہ بتائیے شیخ صاحب کہ یہ فائنل پنچ کیا ہے, آخری مکہ کیا ہے؟ دیکھیں میں عدالتیں تو اپنی جگہ ہیں نا. دیکھیں میں نے اس میٹنگ میں موجود تھا, صدر صاحب نے کہا کہ ہمیں کافی زیادہ مکے لگے ہیں لیکن جیتا وہی ہے جس کا آخری مکہ سٹرونگ ہوتا ہے. یہ ایک پولیٹیکل تھیم میں انہوں نے بات کی. حالانکہ میں نے یہ بات کی, بڑی گستاخی کی. میں نے کہا جی ہمیں مکے آنکھوں پہ لگ رہے ہیں, اور جس باکسنگ میں مکے آنکھوں پہ لگیں تو وہ بڑا مسئلہ ڈاواڈول سا ہو جاتا ہے. یہ میں نے جرت کر کے یہ بات صدر صاحب کو کہی کہ بھئی ہمارے تو آنکھوں پہ لگ رہے ہیں. اس مکے کو دیکھیں, ایک لیڈر, ایک ورڈ جو میڈیا جو ہے, میڈیا محرم کے نیچے ایک نقطہ ڈال دینا وہ مجرم بن جاتا ہے. ایک نقطے سے اگر آپ نے ایک نقطہ کتابت کی غلطی سے بھی لگ گیا تو وہ مجرم بن گئے. انہوں نے ایک بات ایک روانی میں کی, اینڈ دیکھیں نا, اب نہیں لیڈر کے تو جملے کوٹ ہوتے ہیں, لیڈروں کی منہ سے نکلی بات تو کتابوں میں اقوال زری ایسی کتابیں چھپتی ہیں. پاکستان میں اتنا بڑا لیڈر کوئی پیدا نہیں ہوا جس کو اپنے جملوں, جس کے جملے یاد رکھے جائیں تاریخ میں. کم ہی قائد اعظم بھٹو, قائد اعظم کی کوٹیشن ہے, بھٹو نے بھی ایسی غلطیاں کی اپنے بولنے میں, بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی کی. یہ غلطی ہے کون سی, کیا پریزیڈنٹ صاحب کو جو مکہ والی بات؟ نہیں میں انہوں نے جنرل بات کی, آپ نے کیا پیش کیا؟ نہیں اس مکے سے کیا مطلب؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہماری آپ لوگوں سے لڑائی ہوگی, ہمارا ماحول خراب نہیں. میں تو ویسے پوچھ رہا ہوں, ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ سارا میڈیا. آخری مکہ, اب آخری مکہ کیا یہ؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ سارے مکے دل جوئی سے, خوش اسلوبی سے سہے ہیں, لیکن جیتا وہی ہے جس کا آخری مکہ ہو. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں فلانے کو مکہ, کون مکہ کہا. اب چلیں باکسنگ پہ آ جاتے ہیں نا رولز پہ. اگر تو آخری مکے کے, میں باکسنگ کا بھی ایکسپرٹ نہیں, یا تو آخری مکے کے بعد سامنے والا ناک آؤٹ ہو تو پھر آپ جیتتے ہیں, اور اگر آخری مکے تک کشتی جاری رہی تو پھر تو جس نے مکے, پھر تو پوائنٹس پہ اس پہ فیصلہ ہوتا ہے نا کہ جس نے زیادہ پوائنٹ سکور کیے. لیٹ می سے آخری مکے جس کا بھی ہو, کسی نے تو ناک آؤٹ ہونا ہے جی. لیٹ می سے دی ٹائم ہیز کم, سم ون ہیز ٹو ناک آؤٹ, سم ون ہیز ٹو say yes, thank you very much. So اب وہ وقت آ گیا ان دنوں میں قوم کو جس حالات اور بھنور میں آپ لے آئے ہیں. ہم نے ٹھیک ہے, ہم سے غلطی ہوئی. میں نے برملا یہ کہا کہ ہم سے مس ہینڈلنگ ہوئی CJ کے کیس میں, اور میں نے جب یہ کہا ایز اے منسٹر کہا کہ یہ گولی ہم نے اپنے پاؤں پہ خود ماری ہے. آپ نے 3 دفعہ مجھے ورغلانے کی کوشش کی کہ مسجد حفظہ کے کیس میں. میں نے کہا مجھے گورنمنٹ نے اس کیس میں اعتماد میں نہیں لیا. میری رائے مسجد حفظہ کے مسئلے میں یا وزیرستان کے مسئلے میں ساری گورنمنٹ کو پتا ہے کہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھی. اب حالات جہاں آ گئے ہیں, میں دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ مشرف صاحب کے الیکشن یا یہ الیکشن کے معاملات اگر التوا ہو گئے تو ملک ایک بہت بڑے بحران میں چلا جائے گا. کیپٹل میں ایک مہینے میں 4 سوئسائڈر آ رہے ہیں. بحران سے مراد آپ کی ماشاء اللہ؟ بحران کو میں ڈیفائن نہیں کرتا, جس حد تک لے جانا چاہیں لے جائیں آپ, اس کی کوئی حد نہیں ہوتی. اور ماشاء اللہ جب آتا ہے تو وہ اعلان کر کے نہیں آتا کہ میں آ رہا ہوں, لیکن امکانات ہیں. فائنل پنچ بحران کی بات کرتا ہوں, فائنل پنچ تو ماشاء اللہ ہو سکتا ہے. دیکھیں فائنل پنچ ضروری نہیں ماشاء اللہ ہو سکتا ہے. ماشاء اللہ اب اس ملک میں اتنی آسان بات نہیں ہوگی. آپ نے ایک جو صورتحال اختیار کر لی ہے, یہ ایک بڑی عجیب صورتحال ہے. اب اس ملک میں بہت سوچ سمجھ کے گورنمنٹ کو بھی چلنا ہوگا, لیکن یہ ہے کہ ایک درمیانی راستہ نکل سکتا تھا. سیاستدانوں کی ضد کی وجہ سے نہیں نکلا, ہم اندھیرے کی جانب جا رہے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ, اور وقفے کے بعد دوبارہ ضرور.